शाहकार उर्दू की तरफ से सब दोस्तों की खिदमत में सैयद वजीउल हसन बुखारी का सलाम पहुँचे। पढ़ते पढ़ते बाज़ दफ़ा बड़ी दिलचस्प तहरीरें नज़र आती हैं। ऐसी ही एक तहरीर तकरीबन 32-33 साल पुरानी बड़ी दिलचस्प कहानी है, और ये कहानी है अदाकार धर्मेंद्र की, जो कि उन्होंने ख़ुद अपनी ज़बानी सुनाई है अपनी जद्दोजहद की, कि वो कैसे फ़िल्मों में आए, क्या सबब बना, कैसे चांस मिला, किन हालात से गुज़रना पड़ा। और ये सब दिलचस्प बातें ये बताती हैं कि जद्दोजहद से ही कामयाबी मिलती है, कामयाबी प्लेट में रख कर नहीं मिलती। इसके लिए बड़े पापड़ बेलने पड़ते हैं, बड़ी कठिन हालात से गुज़रना पड़ता है। ये अदाकार धर्मेंद्र ने ये बातें बताई थी रूबी मैगज़ीन निकलता था नई दिल्ली से, और ये सब बातें उनके अक्टूबर 1986, तकरीबन समझ लें 32 साल हो गए हैं, 33 साल। तो शुरू करते हैं। और ये बड़ी दिलचस्प कहानी है जो कि अदाकार धर्मेंद्र अपनी ज़बानी ही सुना रहे हैं। कहते हैं, आज फ़िल्मी सन्नत में मुझे कमो बेश 27 बरस हो चुके हैं। गुज़रे हुए ज़माने पर नज़र डालता हूँ तो कल किसी बात लगती है। शायद आपको मालूम ही होगा कि मैं फितरतन बहुत शर्मीला हूँ। अपने बारे में गुफ्तगू करना मेरे लिए बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन बाज़ दोस्तों के इसरार पर मैं आज अपनी ये आप बीती सुना रहा हूँ। सच पूछिए तो इसमें बहुत सी बातें ऐसी हैं जो मेरे अलावा कोई नहीं बता सकता। मेरा आबाई वतन पंजाब के ज़िला लुधियाना का एक छोटा सा गांव साहिवाल है। मेरे वालिद एक स्कूल में टीचर थे और मैं ख़ुद भी इसी स्कूल में पढ़ता था। आप जानते हैं, उस्ताद अमूमन अपनी औलाद के मामला में कुछ ज़्यादा ही सख्तगीर होते हैं। बचपन में मेरी भी पिटाई हुआ करती थी। मैं अक्सर अपनी वालदा बीजी से कहा करता था कि मेरा स्कूल बदलवा दो। स्कूल के दिनों से ही मैं फ़िल्मों में काम करने और हीरो बनने का ख्वाब देखा करता था। मुझे यकीन था कि एक दिन मेरा चेहरा इस सुनहरी पर्दे पर ज़रूर नज़र आएगा, लेकिन ये सब बातें मैं किसी से कहता नहीं था। मेरे वालिद कट्टर आरिया समाजी हैं, वो फ़िल्म देखने तक के मुखालिफ थे। अलबत्ता मेरी माँ मेरी दोस्त थी और उनसे मैं अपने दिल की बात कह दिया करता था। जहाँ तक अदाकारी का सवाल है, तो स्कूल के एक ड्रामे में एक छोटे से रोल के अलावा कभी मेरा वास्ता अदाकारी नाम की चिड़िया से नहीं पड़ा था, मगर मैं अपनी हट का पक्का था और तय कर चुका था कि एक दिन हीरो बनना ज़रूर है। हीरो बनने का ख्वाब देखने वालों का मजाक तो सभी जगह उड़ाया जाता है, लेकिन पंजाब में ख़ास तौर से इस तरह के बेतुके वलवले रखने वालों को या तो दीवाना समझा जाता है, या फिर हर गली चौराहे पर इन्हें मजाक का मौजू बनाया जाता है। इसी डर से मैं भी अपने दिल की बात दिल ही में रखता था। 1957 की बात है कि अंग्रेज़ी रसाले फ़िल्म फेयर में एक इश्तहार शाया हुआ, जिसमें लिखा था कि फ़िल्मी अदाकारों के इंतखाब के लिए मुकाबला होना है। इस इश्तहार की पुष्ट पर बिमल रॉय और गुरु दत्त जैसे फिल्मकार थे। मैंने चुपचाप बीजी से जिक्र किया और अपनी तस्वीरें खिंचवा कर दरखास्त रवाना कर दी। लगभग 2 माह बाद जब मैं जवाब की आस भी खो चुका था, तो एक दिन मुझे एक लिफाफा मिला। लिफाफे पर फ़िल्म फेयर का नाम और पता छपा हुआ था। मुझसे अपनी शख्सियत के बारे में मज़ीद तफसील मालूम की गई थी और ये दरियाफ़्त किया गया था कि आया मैं हिंदी अच्छी तरह बोल सकता हूँ या नहीं। कुछ नई तस्वीरें भी तलब की गई थीं। मैंने ताज़ा तस्वीरें बनवाईं और तफसीलात रवाना कर दी। मैं यूँ भी मुतमिन था कि मैं बहुत अच्छी उर्दू जानता था, लिहाजा ज़बान की कोई रुकावट ना थी। इसके बाद महीनों गुज़र गए, कहीं से कोई सान गुमान न था।
اب میری پریشانی اپنے عروج پر تھی۔ اچانک ایک دن میں کہیں سے سائیکل پر آ رہا تھا، ایک شناسا لڑکے نے مجھے روک کر ایک لفافہ دیا۔ میں نے دور سے ہی اس پر چھپا فلم فیئر کا نام دیکھ لیا اور میرے دل کی دھڑکنیں بڑھ گئیں۔ اس کاغذی غلاف میں میری تقدیر کا فیصلہ بند تھا۔ میں نے آنکھیں بند کر کے خدا کو یاد کیا اور دھڑکتے دل سے لفافہ کھولا۔ مجھے اسکرین ٹیسٹ کے لیے بلایا گیا تھا۔ میری خوشی کا ٹھکانہ نہ تھا۔ وہ دن میرے لیے آج تک ایک یادگار پرمسرت دن کی حیثیت رکھتا ہے۔ مجھے یاد ہے کہ ان دنوں میں بڑی عبادت کیا کرتا تھا۔ رات کو دیر تک میں خدا کو یاد کرتا رہتا تھا۔ بس صاحب میں نے بوریا بستر باندھا اور فرنٹیل میل سے بمبئی پہنچ گیا۔ بمبئی سے آئے خط میں فرسٹ کلاس کا کرایہ دیے جانے کا وعدہ کیا تھا، لہٰذا میں نے فرسٹ کلاس ہی کا ٹکٹ خریدا تھا اور یہ عیاشی بھی میں زندگی میں پہلی بار ہی کر رہا تھا۔ ایک الجھن یہ تھی کہ میں نے چند روز قبل ہی بال کٹوائے تھے۔ جو تصویریں میں نے بمبئی بھیجی تھیں ان میں میرے بال اچھے خاصے بڑے تھے۔ مقابلہ میں حصہ لینے والے امیدواروں کے خیر مقدم کے لیے فلم فیئر کے مدیر جناب ایل پی راؤ بنفس نفیس اسٹیشن پر موجود تھے، لیکن وہ مجھے پہچان نہیں سکے کیونکہ تازہ حجامت کی وجہ سے میری شکل کافی بدل سی گئی تھی۔ میں کافی دیر پر اسٹیشن پر ٹامک ٹوئیاں مارنے کے بعد سیدھا ٹائمز آف انڈیا کے دفتر پہنچ گیا۔ اس دن اتفاق سے اتوار تھا۔ وہاں کوئی نہیں تھا، صرف ایک عدد چپراسی تھا جو میری کوئی مدد نہیں کر سکا۔ تب ہی وہاں گلشن ایونگ آ گئیں جو ان دنوں فلم فیئر میں کام کرتی تھی۔ گلشن ایونگ آج کل انگریزی رسالے اسٹار اینڈ سٹائل کی مدیرہ ہیں۔ انہوں نے عذرائے کرم مجھے ایک گاڑی میں ہوٹل ایئر لائنز بھجوا دیا۔ بمبئی میں مجھے 1 ماہ ہو گیا مگر اسکرین ٹیسٹ کا نمبر نہیں آیا۔ اس وقت میری حالت قربانی کے بکرے سے زیادہ مختلف نہ تھی۔ 5 اسٹار ہوٹل بھی مجھے قید خانہ معلوم ہوتا تھا، لیکن مجھے اپنی صحت کا خیال بہت تھا، اس لیے میں صبح کو نیکر پہن کر میرین ڈرائیو پر دوڑ لگایا کرتا تھا۔ ان دنوں ہدایت کار آر کے نیئر پرشین ڈیری پر بیٹھا کرتے تھے۔ انہوں نے مجھے دوڑ لگاتے دیکھا تھا اور میرا چہرہ ان کے ذہن نشین ہو گیا تھا۔ خدا خدا کر کے وہ دن آیا جب بمل رائے اور گرو دت جی نے میرا اسکرین ٹیسٹ لیا۔ میرا انتخاب تو ہو گیا، لیکن ابھی مجھے گھر واپس جانا تھا کیونکہ تنہا کام ملنے کے بعد ہی ملنی تھی اور فلم شروع ہونے میں ابھی دیر تھی۔ یہ اپریل کا مہینہ تھا۔ اپریل سے اکتوبر تک کا زمانہ میں نے اپنے گھر پر انتہائی بے چینی کے عالم میں گزارا۔ لوگ پیٹھ پیچھے میرا مذاق اڑاتے تھے۔ مجھے یہ معلوم تھا کہ میں کبڈی اور ہاکی کا اچھا کھلاڑی تھا اور میرا جسم صحت مند تھا، اس لیے میرے سامنے تو کوئی چوں بھی نہیں کرتا تھا، لیکن پیٹھ پیچھے خوب تبصرے ہوتے تھے۔ لوگوں کی آنکھیں بہت کچھ کہہ دیتی تھی۔ میں سب کچھ سونگھ سکتا تھا اور اس لیے میں جلد از جلد بمبئی واپس جانا چاہتا تھا، مگر یہ میرے ہاتھ میں کب تھا۔ آخر میری صبح کی دوڑ کام آئی۔ ایس مکھرجی ان دنوں لو ان شملہ بنانے کی تیاری کر رہے تھے۔ سادھنا کے ساتھ کسی نئے ہیرو کو پیش کرنا چاہتے تھے۔ آر کے نیئر نے انہیں میرا نام سجایا۔ مجھے بلوایا گیا۔ میں ایک مرتبہ پھر ٹرین میں سوار ہوا، لیکن اس مرتبہ دوسرے درجہ میں۔ ایس مکھرجی نے میرا اسکرین ٹیسٹ لیا اور مجھے مسترد کر دیا، ریفیوز کر دیا۔ مجھے بہت صدمہ ہوا۔ کسی نے آواز کسی کہ یہ تو ہاکی کا کھلاڑی ہے، فلم کا ہیرو کیسے بن سکتا ہے؟ میں نے سنا تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تب ایس مکھرجی کے چھوٹے بھائی سبودھ مکھرجی میرے پاس آئے اور کہا کہ واپسی کا خیال دل سے نکال دو، تمہارے اندر کوئی بات ہے، تم ضرور کامیاب ہوگے۔ انہوں نے میری پیٹھ تھپکی، یعنی کہ حوصلہ افزائی کی۔ جس وقت میں گرو دت جی کے یہاں اسکرین ٹیسٹ دے رہا تھا، اس وقت وہاں دیوانند بھی موجود تھے۔ انہوں نے میرے ٹیسٹ کا رزلٹ دیکھا تھا۔ 10 لڑکوں نے یہ ٹیسٹ دیا تھا، لیکن
देवानंद ने सिर्फ मुझे पास बुलाया और मेरे कंधे पर हाथ रख कर कहा, पहलवान तुम ज़रूर कामयाब रहोगे। उन्होंने मुझे खाने की दावत दी। मुझे आज तक याद है कि मैंने ज़िंदगी में पहली बार बेब साहब के यहाँ आइस बक्स देखा था। बेब साहब ने इस बक्स में से कोई ठंडा मशरूब निकाल कर मुझे पिलाया भी था। मुझे याद नहीं कि मैंने इस दिन खाना खाया भी था या नहीं। मैं तो सहज़दा सा देवानंद ही को देखता रहा था। दूसरी शख्सियत जो मेरी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अहमियत रखती है वो अर्जुन हुंगरानी की शख्सियत है। अर्जुन आज एक मशहूर हदायतकार व फिल्म साज हैं। उन दिनों में एक सिंधी लड़की नमा के साथ घूमते फिरते नज़र आते थे। एक दिन मैं लोकल बस में सफ़र कर रहा था। उसी बस में अर्जुन और नमा भी थे। अर्जुन अपनी सीट से उठकर मेरे पास आए, अपना तारुफ कराया और बोले, आज मैं कुछ भी नहीं, लेकिन अगर मैं हदायतकार बन गया तो अपनी पहली फ़िल्म में तुम्हें मौका दूंगा। और उन्होंने अपना वादा निभाया। बाद में मैंने पहली बार उन्हीं की फ़िल्म में काम किया। मैं मसलसल गुरुदत्त और बिमल रॉय जी के दफ्तरों के चक्कर लगाया करता था। काफ़ी चक्कर लगाने के बाद एक दिन गुरुदत्त जी के प्रोडक्शन कंट्रोलर ने मुझे बताया कि मैं अपना वक्त ज़ाया ना करूं, मुझे वहां से कुछ भी मिलने वाला नहीं। बिमल रॉय जी ने बहरहाल अपने वादे के मुताबिक मुझे बंदनी में चांस दिया और शूटिंग शुरू हुई तो मुझे पैसे भी मिलने लगे। उन दिनों तंग दस्ती का ये आलिम था कि एक एक पैसे की अहमियत थी। मैं माटुंगा की रेलवे कॉलोनी में एक मकान की बालकोनी में रहता था। ये मकान मेरे गांव के ही एक शख्स का था। उसकी बीवी मेरे राखी बांधती थी। इस ख़ानदान ने मेरा बहुत साथ दिया। एक दिन LP राव ने मुझे पैगाम भेजा कि मैं फ़ौरन नाज बिल्डिंग जाकर अर्जुन हुंगरानी और TM बिहारी से मिलूं। मैं पहुंचा। मैं बाहर बैठा इंतज़ार कर रहा था और अंदर TM बिहारी और अर्जुन मेरे बारे में मशवरा कर रहे थे। मैं दुआएं मांग रहा था कि ये दोनों मुझे इसी वक्त साइन कर लें। मुझे उस वक्त ये फ़िक्र नहीं थी कि मुझे इस फ़िल्म के लिए मुआवजा क्या मिलेगा, बल्कि फ़िक्र ये थी कि इस वक्त पेश की रकम कितनी मिलेगी, क्योंकि मुझे उस वक्त पैसों की सख्त ज़रूरत थी। मैं दिल ही दिल में दुआएं मांग रहा था कि ये लोग मुझे कम से कम 1000 रुपये ज़रूर दे दें। इन लोगों ने मुझे साइन तो कर लिया, लेकिन पेशगी मिले सिर्फ 51 रुपये। खैर, मैंने खुदा का शुक्र अदा किया। ये 51 रुपये मेरे लिए 51 लाख के बराबर थे। मेरे फिल्मों में आने का मकसद सिर्फ रुपया कमाना नहीं, बल्कि इज़्ज़त और शोहरत हासिल करना था और अपने एक दरीना ख्वाब की तकमील करना थी। इस फिल्म के एवज़ मुझे एक मुआहदे पर भी दस्तखत करने पड़े थे, जिसके मुताबिक 3 बरस तक मैं सिर्फ TM बिहारी की फ़िल्मों में काम करने का पाबंद था और इस मुआहदे में मज़ीद 2 साल की तोसीह हो सकती थी अगर मैं बाहर के किसी फ़िल्म साज की फ़िल्म में काम करता। तो इस सूरत में मुझे अपनी कमाई का 40% बिहारी जी को देना था। मुझे दूसरी पेशकश रमेश सहगल की जानिब से हुई। रमेश सहगल शहीद, समाधी और शिकस्त बना चुके थे, लेकिन मुझे पहले TM बिहारी की इजाज़त हासिल करना थी। खैर, मैं रंजीत स्टूडियो जाकर रमेश सहगल से मिला। वो बड़ी शफ़क़त से मिले, मगर पैसे का जिक्र ही नहीं आया। सितम ज़रीफ़ी ये हुई कि मुझे रमेश सहगल के साथ भी इसी किस्म का एक मुआहदा करना पड़ा जैसा कि बिहारी के साथ किया था। दोनों एक दूसरे के मुआहदों से लाइलम थे। मैंने बड़ा ख़तरा मोल लिया था। जाट हूँ ना, लेकिन आपको सच बता दूं कि इसके बाद कई बरस तक मैं रात को डरावने ख्वाब देखता था कि TM बिहारी अपने वकील के साथ पुलिस लेकर मेरे घर आए हैं और मुझे फरेबदही के इल्ज़ाम में जेल भिजवा रहे हैं। रमेश सहगल के मुआहदे के मुताबिक बाहर की फ़िल्मों में काम करने की सूरत में मेरी आमदनी का 60% इन्हें मिलना था। इसी तरह मेरी आमदनी में से 40% TM बिहारी का था और 60% रमेश सहगल का, और मुझे इन दोनों फिल्म साजों से 300 रुपये माहाना तनख्वाह मिलनी थी।
جد و جہد کے وہ دن یاد کرتا ہوں تو آج بھی جرجری سی آ جاتی ہے۔ شروع کے 2 سال بڑے سخت گزرے۔ یہ خدا کی مہربانی اور میری ماں کی دعاؤں کا اثر تھا جو میں وہ وقت گزار کر صحیح سلامت رہ سکا۔ بمبئی آنے سے قبل گاؤں میں ایک امریکی ٹیوب ویل کمپنی میں دن رات کام کر کے میں نے جو پیسے جمع کیے تھے بڑی حد تک انہی سے کام چلایا۔ باقی قرض ادھار تھا، کبھی روزی تھی تو کبھی روزہ۔ اس زمانے کا ایک اور واقعہ یاد آتا ہے۔ میں ایک دوست کے ساتھ رہتا تھا۔ ہم لوگ روزانہ ہی کھانے پینے کا سامان خریدتے تھے۔ ایک رات میں واپس آیا تو میرے ساتھی نے مطلع کیا کہ کھانے کے لیے گھر میں کچھ نہیں تھا۔ جیب بدستور خالی تھی اور پڑوس کا وہ کیلے والا بھی جا چکا تھا جو ہمیں ادھار دے دیا کرتا تھا۔ وہ رات ہم نے اسم گول کی بوسی پھانک کر پیٹ بھرا۔ میں بعد میں ورسوہ میں رہنے لگا۔ ایک دن ٹی ایم بہاری نے پیسے دینے کے لیے محبوب اسٹوڈیو بلایا، جہاں آن جہانی مکیش کی آواز میں ایک گیت کی صدا بندی ہونی تھی۔ میں ورسوہ سے باندرا تک کا میلوں کا فاصلہ پیدل طے کر کے جب محبوب اسٹوڈیو پہنچا تو پتہ چلا کہ ریکارڈنگ کینسل ہو گئی اور سب لوگ جا چکے تھے۔ اب باندرا سے پھر پیدل چلا اور رمیش سہگل کے دفتر داور پہنچا، لیکن ان سے پیسے ملنے کی ہمت نہ کر سکا اور خالی جیب ہی لوٹ آیا۔ وہاں سے لوٹ کر کاکا کے ڈھابے میں گیا۔ کاکا نے ان دنوں شری ساؤنڈ اسٹوڈیو کے سامنے ڈھابا کھول رکھا تھا۔ میری اور کاکا کی پہلی ملاقات بمبئی آتے وقت ٹرین میں ہوئی تھی۔ فاقہ مستی سہی، مگر کاکا کے یہاں کھانا کھانا میرے جیسے فلم سٹار کی توہین تھی۔ اس لیے میں نے کاکا سے 10 روپے قرض لیے اور پریتم ہوٹل میں جا کر ٹھاٹ سے کھانا کھایا۔ دلچسپ بات یہ کہ یہ قصے اس وقت کے ہیں جبکہ میں کئی عدد فلموں میں کام کر رہا تھا، جن میں بندنی، ان پڑھ اور آئی ملن کی بیلا شامل تھیں۔ سب سے پہلے دل بھی تیرا ہم بھی تیرے کی نمائش ہوئی، پھر یہ سلسلہ چل نکلا۔ میری ابتدائی فلموں میں شعلہ و شبنم اور بندنی قابل ذکر ہیں۔ وہ دور رومانی فلموں کا تھا۔ میں نے بھی ان گنت رومانی فلموں میں کام کیا، لیکن میری شناخت ہوئی پھول اور پتھر سے۔ اس فلم سے انڈسٹری میں ایک خاص قسم کے ہیرو کو جنم ملا۔ پھر تو جیسے کامیابی کے دروازے کھلتے گئے۔ اس کے بعد میری کامیابی کی کہانی تو مجھ سے زیادہ آپ سب کو معلوم ہے۔ راجہ جانی، پرتگیا، دھرم ویر، میرا گاؤں میرا دیش اور شعلے سے لے کر غلامی اور بیگانہ تک کامیابی کے ان گنت پڑاؤ ہیں۔ رضیہ سلطان ایک ایسی فلم تھی جس میں نے بہت محنت سے کام کیا۔ میرا رول بھی بہت اچھا تھا، مگر فلم نہیں چلی۔ میری نظر میں میری اصل کامیابی وہ عزت، شہرت اور مقبولیت ہے جو میرے رب نے مجھے بخشی ہے۔ یہ درست ہے کہ مجھے اپنی کامیابی اور اپنی ترقی کا روز اول سے یقین تھا، مگر اتنی عظیم الشان کامیابی میرے خواب و خیال میں بھی نہ تھی۔ دوستو، یہ تھی اداکار دھرمیندر کی شروع دن کے جد و جہد والے زمانے کی ایک دلچسپ کہانی کہ کیسے ان کو چانس ملا اور کیسے انہوں نے اویل کیا۔ اب تو بعد میں وہ مزید انہوں نے ترقی اور کامیابی دیکھی، ان کے بیٹے بھی کامیاب اور اب سنا ہے ان کے پوتے بھی آ رہے ہیں۔ بہرحال جی اللہ تعالیٰ ان کو مزید کامیابیاں دے، اور آئندہ بھی اگر کوئی ایسی ہی مجھے تحریر ملے گی اور یقیناً ملے گی تو میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا۔ سید وجیہ الحسن بہاری کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، پڑھتے دیکھتے اور سنتے رہیے شاہکار اردو۔ اللہ حافظ۔